अस्सलामु अलैकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर चैनल दी अदर स्टोरीज। कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद और दुआ करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी पॉडकास्ट पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो भाई की मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो बिना टाइम वेस्ट किए आज की खौफनाक कहानी को स्टार्ट करते हैं। आज की कहानी हमको ज़ीशान ने भेजी है, तो आगे की कहानी हम उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। मेरा नाम ज़ीशान है और मैं पेशे के एतबार से एक बस ड्राइवर हूँ। मैं पिछले 20 सालों से बस चला रहा हूँ और इस सफ़र के दौरान बहुत से मुसाफिरों से भी मिला हूँ। लेकिन जो तजुर्बा मुझे कुछ साल पहले हुआ वो मेरी जिंदगी का सबसे खौफनाक और नाकाबिले फरामोश तजुर्बा था। ये वाकया उस रात का है जब मुझे एक अजीब और खौफनाक सफ़र तय करना पड़ा था। वो एक सर्द रात थी और मैं अपनी बस में अकेला वापस अपने अड्डे की तरफ जा रहा था। आसमान पर गहरे बादल छाए हुए थे और चारों तरफ घना अंधेरा था। सड़क सुनसान थी और उस अंधेरे में सिर्फ मेरी बस की हेडलाइट्स ही जल रही थीं। उस अंधेरे में आगे बढ़ते हुए जैसे ही मैं एक वीरान मोड़ के पास पहुंचा तो मेरी नजर सामने खड़ी एक औरत पे पड़ी। वो बिल्कुल सफेद कपड़ों में लिपटी हुई थी, मानो उसने कफन पहना हुआ हो, और उसकी आंखें सीधी मेरी तरफ ही देख रही थीं। उस वक्त मुझे उसका धुंधला धुंधला चेहरा नजर आ रहा था, लेकिन उसकी आंखें मुझे उस गहरे अंधेरे में भी खौफ से भरी हुई दिखाई दे रही थीं। मैंने बस रोककर खिड़की खोली और पूछा, बहन, आप इतनी रात में यहाँ क्या कर रही हैं? पर इसने मेरी बात का कोई जवाब नहीं दिया और बगैर कुछ कहे मेरी बस में सवार हो गई और पिछली सीट पर जाकर बैठ गई। मुझे उसकी यह हरकत बहुत अजीब लगी, लेकिन मैंने सोचा कि शायद उसे आगे कहीं जाना होगा, तो मैंने भी बस को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया। पर थोड़ी ही देर बाद मुझे पीछे से एक आवाज सुनाई दी, जैसे कोई हल्के हल्के मेरा नाम ले रहा हो। पर जब मैंने पीछे वाली सीट की तरफ देखा तो वो बिल्कुल खाली थी। वो मंजर देखकर मैं डर से कांप गया था। मेरी समझ नहीं आ रहा था कि वो औरत अचानक वहां से कहां गायब हो गई थी, और बस के अंदर का टेम्परेचर भी अचानक गिरने लगा था और साथ ही साथ मेरी हालत भी खराब होती जा रही थी। मैंने बस को रोकने की बहुत कोशिश की, गियर बदलने की कोशिश की, लेकिन कोई भी फायदा नहीं हुआ। जैसे उस वक्त मेरी बस मेरे नहीं बल्कि किसी नादीदा कुव्वत के कंट्रोल में हो। तभी अचानक मेरे आसपास का मंजर तब्दील होने लगा। मैंने रास्ते पर गौर किया तो मुझे अंदाजा हुआ कि मैं कभी इस सड़क से गुजरा ही नहीं हूं। बाहर का मंजर बहुत खौफनाक दिख रहा था। वो सड़क एक घने जंगल में से होकर गुजर रही थी। मुझे बस के हेडलाइट्स की रोशनी के सिवा बाहर कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। मैं खौफ से कांप रहा था। तभी मुझे फिर बस में पीछे से किसी ने मेरे नाम से पुकारा। मैंने बड़ी हिम्मत करके पीछे की तरफ देखा तो वही औरत वहां पर बैठी हुई थी, जबकि कुछ देर पहले वो वहां से गायब हो चुकी थी। अब मेरी हिम्मत टूट चुकी थी, पर फिर भी मैंने अपनी पूरी हिम्मत इकट्ठी की और जोर से चिल्लाया, तुम कौन हो और क्या चाहती हो? उस वक्त मेरे चीखने की आवाज से पूरी बस गूंज उठी और अचानक से बस भी रुक गई। दरवाजे अपने आप खुल गए और मैंने कुछ भी सोचे समझे बगैर बस से छलांग लगा दी। जैसे ही मैं बस से बाहर कूदा तो आसपास का माहौल बिल्कुल नॉर्मल हो गया। मुझे अपनी आंखों पे यकीन ही नहीं आ रहा था
کہ یہ سب میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے، پر مجھے اپنی جان بچانی تھی، اس لیے میں نے بس سے دور بھاگنا شروع کر دیا۔ کچھ دیر بعد میں بھاگتے بھاگتے وہیں پاس کے ایک گاؤں میں پہنچ گیا، تو وہاں کے لوگوں نے میری حالت دیکھ کر پہلے تو مجھے پانی پلایا، پھر جب میری حالت کچھ بہتر ہوئی تو میں نے انہیں اپنے ساتھ پیش آیا واقعہ بتایا، تو ان لوگوں نے مجھے بتایا کہ یہ راستہ بہت پراسرار ہے، یہاں سے کئی لوگ غائب ہو چکے ہیں۔ پھر اس گاؤں کے ایک بزرگ نے مجھے بتایا کہ کئی سالوں پہلے اسی سڑک پر ایک عورت کی موت ہو گئی تھی، جس کو ایک بس نے ٹکر ماری تھی۔ اس کے بعد سے ہی اس کی روح اس رستے پر بھٹکتی رہتی ہے۔ جو بھی بس والا اس رستے سے اکیلا گزرتا ہے، وہ عورت اسے دکھائی دیتی ہے۔ یہ سب سننے کے بعد اب میری اس رستے پر دوبارہ اپنی بس کے پاس جانے کی ہمت نہیں ہو رہی تھی، پر میں بس کو پوری رات وہاں چھوڑ بھی تو نہیں سکتا تھا، پر وہ رات اتنی لمبی اور خوفناک ہونے والی تھی جس کا میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا۔ خیر کچھ دیر بعد میں گاؤں سے نکل کر بس کے پاس پہنچا اور اپنے رستے کی طرف بڑھنے لگا، پر بس چلاتے ہوئے ہر چند منٹ میں مجھے کچھ عجیب اور خوفناک تجربات ہو رہے تھے۔ ایک بار تو میں نے دیکھا کہ بس کی تمام لائٹس بند ہو گئی اور بس مکمل اندھیرے میں ڈوب گئی۔ میں نے ہیڈ لائٹس کو آن کرنے کی بہت کوشش کی، پر وہ کام ہی نہیں کر رہی تھی۔ اس وقت میں بہت گھبراہٹ میں تھا۔ تبھی مجھے پیچھے کی سیٹوں پر کچھ ہلچل سی محسوس ہوئی۔ جب میں نے اس طرف دیکھا تو احسن بھائی میرے جسم کی جان ہی نکل گئی۔ وہاں وہی عورت بیٹھی ہوئی تھی اور اب اس کی آنکھیں اور بھی خوفناک دکھائی دے رہی تھیں۔ اس وقت مجھے ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اپنی آنکھوں سے میرے روح کے اندر جھانک رہی ہو۔ میں نے ہمت کر کے بس کو روکنے کی کوشش کی، لیکن بریک کام ہی نہیں کر رہے تھے۔ تو میں نے چلاتے ہوئے اس سے پوچھا، کون ہو تم اور مجھ سے کیا چاہتی ہو؟ پر میری بات کا اس نے بڑے دھیمے انداز میں جواب دیا، میں گھر جانا چاہتی ہوں۔ اس کی آواز میں اتنا درد اور مایوسی تھی کہ میری روح تک کانپ اٹھی۔ میں نے پھر اس سے پوچھا، کہاں ہے تمہارا گھر؟ اس نے پھر اسی دھیمی آواز میں جواب دیا، بس کو آگے بڑھاؤ، تم خود ہی جان جاؤ گے۔ میرے پاس کوئی اور راستہ تو تھا نہیں، اس لیے میں نے بس کو آگے بڑھانا شروع کر دیا۔ سڑک مزید سنسان اور خوفناک ہوتی جا رہی تھی۔ درختوں کی شاخیں کھڑکیوں سے ٹکرا رہی تھیں، جیسے وہ بھی بس کو آگے جانے سے روکنا چاہ رہی ہوں۔ تبھی مجھے اس سڑک کے کنارے ایک پرانا ٹوٹا پھوٹا گھر دکھائی دیا۔ اس گھر کے پاس پہنچتے ہی اس عورت نے کہا، یہی ہے میرا گھر۔ میں نے اس گھر کے سامنے بس روک دی۔ دروازے خود بخود کھل گئے اور وہ عورت بس سے اتر گئی۔ جیسے ہی وہ عورت اس گھر کے اندر داخل ہوئی تو گھر کی تمام لائٹس روشن ہو گئیں۔ اس اندھیرے میں اس روشنی سے میری آنکھیں چندیا گئی تھیں، اور پھر احسن بھائی اگلے ہی لمحے وہ گھر اچانک میری آنکھوں کے سامنے سے غائب ہو گیا، اور ساتھ ہی ساتھ وہ عورت بھی۔ میں کچھ دیر تو بس کی سیٹ پر سکتے کی حالت میں بیٹھا رہا۔ سب کچھ مجھے ایک خواب سا لگ رہا تھا۔ پھر میں نے اللہ کا کلام پڑھنا شروع کیا اور اس کے ساتھ ساتھ بس کو چلانا شروع کیا، اور پھر میں آہستہ آہستہ مین روڈ پر پہنچ گیا۔ اگلے دن میں نے یہ سارا واقعہ اپنے سپروائزر کو سنایا، اور اس واقعے کو سن کر انہوں نے مجھے کچھ دن چھٹیاں لینے کا مشورہ دیا۔ میں نے کچھ دنوں کے لیے بس چلانا چھوڑ دی، لیکن اس دوران میں ہمیشہ سوچتا رہا کہ وہ عورت کون تھی اور وہ گھر کہاں سے آیا اور کہاں چلا گیا۔ پھر کچھ مہینوں کے بعد مجھے دوبارہ اس علاقے میں بس چلانے کا حکم ملا۔ ہچکچاتے ہوئے اس بار میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں اس رستے سے دن ہی دن میں گزروں گا، لیکن جب میں اس رستے پر پہنچا تو میں نے دیکھا کہ وہاں دن کی روشنی میں سب کچھ نارمل تھا، پر مجھے ابھی تک سکون نہیں ملا تھا۔
तो मैं ड्यूटी खत्म करके दोबारा उस गांव के बुजुर्गों के पास गया तो अब की बार उन्होंने उस रास्ते के मुझे मजीद वाकयात सुनाए। उन्होंने बताया कि इस रास्ते पर बहुत से लोगों के साथ अजीब व गरीब हादसात पेश आए हैं। कुछ लोगों ने बस की खिड़कियों पर अजीब तरह के हेवले देखे हैं। किसी ने किसी को अपना नाम पुकारते हुए सुना है। कुछ ने महसूस किया कि इनकी बस अचानक बहुत भारी हो गई है, जैसे किसी गैर मर्ई ताकत ने उसे पकड़ लिया हो। इसके बाद मैंने उस रास्ते पर कभी बस नहीं चलाई। मैं बस तो अब भी चलाता हूँ, पर भूल कर भी उस रास्ते पर नहीं जाता। आज भी जब रात में अकेले बस चलाता हूँ तो मुझे वो औरत याद आती है और वो खौफनाक रात भी। मैं हमेशा अल्लाह से दुआ करता हूँ कि मुझे ऐसा खौफनाक तजुर्बा दोबारा ना हो। बहुत शुक्रिया ज़िशान साहब, आपने अपनी स्टोरी हमारे साथ शेयर की। तो दोस्तों, आज की स्टोरी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो भाई की मोटिवेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आपके पास भी कोई सच्चा वाक़या है तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। आप हमें मेल कर सकते हैं या इस व्हाट्सएप नंबर पे हमें मैसेज कर सकते हैं। अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखें, हमेशा पाकी की हालत में रहें, मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। तो बहुत जल्द मिलते हैं अगले खौफनाक वाक़े के साथ। अस्सलामु अलैकुम।